साहब बहुत जबरदस्त अंदाज में, हम लोग आमतौर से जलसों में तो रहते हैं लेकिन ऐसी बातें कहाँ सुनने मिलती है। आज ऐसा लग रहा था कि उस्ताद बैठे हैं, पढ़ा रहे हैं और हम सब पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, क्लास में मौजूद हैं। हजरत बस दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आपका साया तादेर हम सब के सरों पर अल्लाह कायम रखे, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह आपके इल्म की नूरानियत, अल्लाह आपके इल्म की बरकतें हम सबको अल्लाह नसीब फरमाए। पहुर वालों, शायद इन्होंने ऐसा सोचा था कि मकामी जो है उसको सदर बनना चाहिए, तो जमीयत उलमा के सदर को सदर बना दिया, लेकिन ये मुनासिब मुझे तो नहीं लगा। हम सबके सदर कौन है? हजरत वाला। चलिए आइए, सारी बातें आपके सामने आ गई है। अब मेरे पास कुछ बचा भी नहीं है, लेकिन मैं 2-3 चीजें आपके सामने रखूंगा, क्योंकि पहूर से रिश्ता तो है, भले ही हाईवे का है, अंदर का नहीं है, क्योंकि पहूर वालों को जरूरत महसूस भी नहीं होती है। आमतौर से समझ गया आप इशारा, पूरी दुनिया को जरूरत है लेकिन पहूर वालों को जरूरत महसूस नहीं होती। लेकिन अब जरूरत है, क्योंकि अच्छे दिन, अरे बोलो ना, आ गए हैं। सबका साथ सबका विकास। 70 साल बीतने के बाद आओ प्यारो, देखो मौलाना ने बड़ी प्यारी प्यारी बातें आपको समझाई, और मैंने भी कुरान मुकद्दस की एक आयत पढ़ी जो खुद हजरत ने भी तिलावत फरमाई। मैं बात वहीं से शुरू कर फिर मैं समेट लूंगा बात को कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो पहला ऑर्डर हम सबको आया है, कुरान से हम सब इश्क करते हैं, प्यार करते हैं। कुरान की अगर कोई तौहीन करे या कुरान के औराक को कोई पटाखों में उड़ाए तो जनाब हम बड़े जज्बाती हो जाते हैं, जान देने और जान लेने को तैयार हो जाते हैं। इतनी मोहब्बत, इतना इश्क, इतना प्यार कुरान से है, और हम तो कहते हैं कि होना भी चाहिए, इसमें कंप्रोमाइज भी नहीं चलेगा। समझ गए इशारा? लेकिन जिस कुरान से इतना इश्क है, इतना प्यार है, जरा सोचो पहूर के जवानों, मेरे भाइयों, कि कुरान पाक में जैसे हम सुना करते हैं कि 6666 आयतें हैं। कुरान पाक में रोजे का भी हुक्म है, कुरान पाक में नमाज का भी हुक्म है, कुरान पाक में ज़कात का भी हुक्म है, कुरान पाक में हज का भी हुक्म है। 6666 आयतें हैं। कितनी चीजों के करने का अल्लाह ने हुक्म दिया, कितनी चीजों से अल्लाह ने रोका। सारे ऑर्डर अल्लाह के है, लेकिन जरा पहूर वालों सोचो कि कुरान पाक में ईमान के बाद सबसे महबूब अमल प्यारे आका ने फरमाया कि नमाज है, लेकिन जरा सोचो कुरान पाक में नमाज का हुक्म पहले नहीं आया, ज़कात का हुक्म पहले नहीं आया, रोजे का हुक्म पहले नहीं आया, हज का हुक्म पहले नहीं आया। मैं अक्सर ये आयत पढ़कर कहता हूं कि कुरान पाक में अल्लाह ने सबसे पहले हुक्म दिया है इक़रा, पढ़ो, तालीम हासिल करो, शिक्षण, एजुकेशन, कुरान की पहली आयत। और आज बाबा साहेब अंबेडकर के 3 अल्फाज जो बयान होते हैं, 3 जुमले जो बयान होते हैं, तो ये कहा जाता है कि बाबा साहेब अंबेडकर ने पहला जुमला कहा शिका, क्या करो, पढ़ो। कहां आया सबसे पहले? अरे बोलो ना भाई, कुरान में क्या है? इक़रा। इक़रा के माने हैं पढ़ो। मैं कभी कभी हंसते हंसते जलगांव में कहता हूं कि इक़रा के माने ये नहीं है कि इक़रा में पढ़ो। सर हमारे यहाँ इदारा है बड़ा इक़रा जलगांव में, तो मैं कभी जलगांव में ये कहता हूं कि इक़रा के माने ये नहीं है कि इक़रा में पढ़। इक़रा के माने हैं पहूर में पढ़, नाचन खेड़े में पढ़, कहीं भी पढ़ मगर, अरे बोलो, कहीं भी पढ़ मगर पढ़। अब मदीनतुल उलूम बन रहा है, उसमें भी पढ़। कहां पर? हाँ, पहूर वालों, तालीम, इल्म, एजुकेशन। आज अगर मैं एक सियासी नेता होने के
साथ अगर बात करूं, एक सियासी नेता के तौर पर अगर बात करूं, तो आज दुनिया एजुकेशन की तरफ तेजी से बढ़ रही है और वो सहरा अपने सर भानती है कि हम बड़े तालीम में और एजुकेशन में आगे बढ़ गए। लेकिन सुनो, अल्लाह की कसम खाकर इन उलमा के सामने, इन उस्तादों के सामने बड़े गर्व और बड़े फख्र से हम सीना ठोक कर कह सकते हैं कि तालीम और एजुकेशन का सबसे पहला हुक्म कुरान के जरिए से आया है। और मौलाना, अभी तो लोग जो है वो 2 साल का होने के बाद, 3 साल का होने के बाद, 4 साल का होने के बाद, मैं अक्सर कहता हूं कि केजी में भेजते हैं, पढ़ने के लिए भेजते हैं। हम तो कहते हैं कि इस्लाम ने कहा कि दुनिया में आया उसके कान में फूंक दे अल्लाह अकबर। तो इस्लाम ने तो तालीम कहां से शुरू कर दी? अरे बोलो भाई, पैदा होते से। आज पहुर वालों, मैं आपको यह पैगाम दे रहा हूं कि इल्म अल्लाह का पहला हुक्म। इसलिए मैंने देखो शेर में क्या कहा कि जिंदगी मांगो किसी से, न मोहब्बत मांगो, तख्त मांगो न कोई ताजो हुकूमत मांगो, झूठी दुनिया है ये दुनिया की, न शोहरत मांगो, सिर्फ अल्लाह से तुम इल्म की दौलत मांगो। इल्म सब कुछ है। और एक बात कह के आगे बढ़ूंगा कि मैंने अपने बड़ों से यह भी सुना है कि अल्लाह ने इल्म का हुक्म पहले इसलिए दिया कि वो रब जानता है कि जब तक मेरा बंदा पढ़ेगा नहीं, मुझे भी नहीं पहचानेगा। पढ़ेगा तो जानेगा रब कौन, पढ़ेगा तो जानेगा खालिक कौन, पढ़ेगा तो जानेगा मालिक कौन, पढ़ेगा तो जानेगा करता धरता कौन, पढ़ेगा तो जानेगा जिंदगी किसके हाथ, मौत किसके हाथ, पढ़ेगा तो जानेगा ये हवाएं, ये फदाएं, ये सारा सिस्टम, ये कारोबार, ये कायनात का पूरा निजाम किसके हाथ में है, सारी चीजें ही जानेगा जब पढ़ेगा। इसलिए अल्लाह ने भी सबसे पहले हुक्म दिया है पढ़ने का। इसलिए मैंने भी शेर कहा है कि तख्त मांगो न ताजो हुकूमत मांगो, सिर्फ अल्लाह से तुम इल्म की दौलत मांगो। मैं मुसलमान आजकल जो है ना तख्त की तरफ बड़ा भाग रहा है, कुर्सियों की तरफ बड़ा भाग रहा है। मैं उससे कहता हूं कि बेटा, तख्त की कोई हैसियत नहीं है। आज ये दुनिया के तख्त की, ये कुर्सियों की कोई हैसियत नहीं है। बल्कि मैं कभी कभी हंसते हुए कहता हूं कि देखो आप, मुल्क का तख्त एक चाय वाले को मिल गया। नहीं समझा? जो पढ़ा लिखा नहीं है, वो खुद कहता है मैं प्लेटफॉर्म पे चाय बेचा करता था, चाय चाय चाय। मुल्क का तख्त एक चाय वाले को मिला, दिल्ली का तख्त एक, बोलो जरो मत, किसको मिला? झाड़ू वाले को मिला। और अपना तख्त यहां का रिक्शा वाले को मिला। हमारा महाराष्ट्र का तख्त सर रिक्शा वाले को मिला। तो मैं कहता हूं मुसलमानों, ये तख्त तो आज की कोई हैसियत नहीं। अल्लाह से क्या मांगो? इल्म। इल्म अल्लाह से मांगो। और मांगने के साथ साथ नबी ने दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया। ऐ अल्लाह, मुझे वो इल्म नसीब कर, मुझे वो इल्म अता फरमा जो मुझे भी नफा दे, मेरे माँ बाप को भी नफा दे, मेरे खानदान को भी नफा दे, मेरे मुल्क को नफा दे, पूरी इंसानियत को नफा दे। वो इल्म नसीब फरमा जो मुझे दुनिया में भी कामयाब करे और मुझे आखिरत में भी कामयाब करे। और वो इल्म, सुनो पहुर वालों, मैं फिर एक बात कह रहा हूं कि हम कभी भी आपको दुनिया के इल्म से मना नहीं करते, कभी भी दुनिया के इल्म से मना नहीं करते। आज हमारा एक आलिम, हम सबके उस्ताद, हम सबके बड़े हजरत मौलाना गुलाम मोहम्मद साहब बस्तानी एक आलिम है, आलिम एक आलिम है। लेकिन हम बड़े फख्र से कहते हैं कि किसी मेंबर पार्लियामेंट ने एमबीबीएस कॉलेज नहीं खोला। गुलाम बस्तानवी ने एमबीबीएस 2 कॉलेज खोल दिया। किसी मेंबर पार्लियामेंट ने पार्लियामेंट में बैठकर पावर के होने के बावजूद भी लॉ कॉलेज नहीं खोल पाया, हमारे गुलाम बस्तानवी ने लॉ कॉलेज भी खोल दिया। मैं जब बदनापुर गया था सर, तो मैंने वहां एक जुमला कह दिया। वो सब बीबी का मकबरा वगैरह देखा तो एक जुमला मेरे जहन में अल्लाह ने डाल दिया और वो पेपर की हेडलाइन बन गया था। तो मैंने एक जुमला कहा था, मौलाना आपके सामने कह रहा हूं, पेपर वालों ने सुर्खियां लगा दी थी कि अगर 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 मुगलों को अल्लाह गुलाम बस्तानवी की अकल दे देता तो वो हमें लाल किला और ताजमहल के बजाय वो मदरसे और स्कूल और कॉलेजेस देके जाते। आज उन्होंने जो कुछ दिया, अपने को आ रहा है क्या कुछ? अरे बोलो ना भाई,
मैं भी पिछले हफ्ते ताजमहल में था तो एक रिक्शा वाला मिला मुझे। मैंने कहा बेटा रिक्शा से कितना कमाते हो? तो कहा कि सर मैं 1000-1200 कमा लेता हूँ। तो मैंने कहा कहाँ चलाते हो रिक्शा? तो कहा कि बस वो गेट से ताजमहल तक के लाने के 20 रुपए, 1000-1200 कमा लेता। तो मैंने कहा यहीं से कमाते हो ताजमहल से? तो उसने समझ गया हो मेरा पूछने का अंदाज। वो कह लगा साहब पूरा 75% आगरा ताजमहल से खा रहा। कहां से खा रहा है ना? तो मैंने कहा ताजमहल का तो नाम तुमको पसंद नहीं समझे? ताजमहल का नाम तुमको पसंद नहीं, तो मैंने वही इंटरव्यू देते हुए कह दिया कि हम चाहते हैं कि ताजमहल को गिरा दिया जाए, क्योंकि हमारे वक्त क्या जा रहा गिरा दो। नहीं समझा? लेकिन नहीं गिराएंगे क्योंकि 12 करोड़ महीने के आते। क्या आते? तो मैं कहता हूं कि ये मुगलों ने अगर गुलाम मस्तानी की अकल अल्लाह इनको दे देता और मदरसे स्कूल और कॉलेजेस हमको देकर जाते तो आज हमको ऐसे बावले चाले। अरे बोलो ना भाई, आओ बहूर वालों, आज एक बहुत बड़ा काम यहां पर हुआ है। मैं यहां से बात आपको समझा रहा हूं कि हम मौलाना जी हम पर इल्जाम क्या लगाते हैं, मुल्लाओं का जलसा है, मदरसे के बारे में बोलेंगे, जाहिर बातें बोलेंगे, जाहिर बातें बोलेंगे। लेकिन हम आपसे कहते हैं कि हम आपको दुनिया की तालीम से कतई मना नहीं करते। हम तो कहते हैं बनाओ बेहतरीन डॉक्टर, बनाओ बेहतरीन इंजीनियर, बनाओ बेहतरीन वकील, बनाओ एसपी, आईएएस, कलेक्टर, आईएएस अधिकारी बनाओ। लेकिन हम ये कहते हैं कि इन मदरसों और इन मकतब की तालीम उनको इतना दे दो कि ये दुनिया के जो हालात है वो हमारे बच्चों के और हमारे नस्लों के ईमान को खरीद ना सके। आज क्या हो रहा है कि इंग्लिश मीडियम स्कूलों में हमारे बच्चों के ईमान को डामाडोल किया जा रहा है। मरहूम हजरत मौलाना यूनुस साहब अमीर जमात पूना वो एक मिसाल देते थे अक्सर। वो कहते थे कि सुनो हम चाहते हैं कि तुम्हारे बच्चे डॉक्टर इंजीनियर जरूर बने, लेकिन उन पर मदरसे और मजबूत मकतब की तालीम का, इस्लाम की बुनियादी तालीम का ठप्पा लग जाए ताकि कोई शैतान उनके ईमान को खरीदने ना सके। तो मौलाना यूनुस साहब एक मिसाल देते थे, पौर वालों सुनो। मौलाना यूनुस साहब कहते थे कि एक ईसाई टीचर, एक ईसाई क्रिश्चियन टीचर, अब हमारे दिमाग में तो बैठा हुआ है कि जब तक कि इंग्लिश पढ़ेगा नहीं नोटा आएंगे नहीं, दिमाग में बैठा हुआ है ना। तो हम अपने बच्चों को किन के हवाले कर रहे हैं? अरे बोलो भाई, यहां से जलगांव तक के जा रहे काहे के वास्ते? अरे बोलो ना, जाओ जलगांव क्या जाओ, चाइना जाओ, लेकिन उनके हवाले कर रहे हैं, है ना। और दिमाग में क्या है, नोटा छापने की मशीन बनेगा। तो मैं कभी कभी हंसते मौलाना कहता हूं कि देखो ज्यादा बच्चों को नोटा छापने की मशीन मत बनाओ, क्योंकि बावला रातों रात नोटा कभी भी बंद कर देता। नहीं समझे? हो सकता है अभी 10 बजे भी आदेश आ जाए कल से 1000 के नोट बंद। क्या करेंगे बावले का? 2000 के नोट मान। तो मैं कहता मौलाना अपने बच्चों को ज्यादा नोटा छापने की मशीन मत बनाओ। आओ मौलाना यूनुस साहब एक मिसाल देते थे कि क्रिश्चियन टीचर जिन बच्चों को तुम अंग्रेजी के हवाले कर देते हो, अंग्रेजों के हवाले कर देते हो, इंग्लिश मीडियम के स्कूलों में भेज देते हो, वहां मौलाना यूनुस साहब कहते थे कि एक मरतबा एक क्रिश्चियन टीचर बच्चों को समझा रहा है, तो समझाने का स्टाइल देखो। उसने कलम उठाया, पेन, बच्चे से पूछा बच्चों, प्यारे बच्चों ये क्या है? तो बच्चों ने कहा सर ये पेन है। कहा कि ये दिख रहा है? कहा कि हाँ दिख रहा है। ठीक है। फिर उसके बाद किताब उठाया, प्यारे बच्चों ये क्या है? तो बोले सर ये बुक है। कहा कि दिख रही है? कहा कि हाँ सर दिख रही है। ऐसी 3-4 मिसालें देता और धीरे से फिर बच्चों से कहता कि देखो पेन तुमको दिख गया क्योंकि मौजूद है, किताब तुमको दिख गई क्योंकि मौजूद है। ढेर सारी मिसालें देकर मासूम बच्चों के दिमाग में ये डालता कि जो चीज है वो नजर आती है, और फिर धीरे से शैतानी हरकत करते हुए कहता है कि बच्चों तुमको अल्लाह नजर आ रहा क्या? छोटे छोटे मासूम बच्चे क्या देखेंगे? नहीं नजर आ रहा।
بھائی چھوٹے بچے کیا بولے گا؟ نہیں نظر آ رہا. پھر دھیرے سے بولتا کہ اگر ہوتا تو نظر آتا. اب اسی میں ایک بچہ ایسا بھی تھا جو مدینۃ العلوم جیسے مدرسے اور مکتب سے پڑھا ہوا تھا، جس کے گھر میں کتاب کی فضائل کی تعلیم ہوتی تھی، جس کے گھر میں ایمان کا ذکر، ایمان کا تذکرہ ہوتا تھا، جس کے گھر میں گھر والے علماء سے بڑے قریب تھے. اس بچے کی کہیں نہ کہیں تربیت مدرسے کی ہوئی تھی، تو وہ بچہ بھی اس بچوں میں تھا. 30-35 بچوں کی کلاس. تو مولانا یونس صاحب کہتے ہیں کہ وہ بچہ کھڑے رہا اور ٹیچر سے کہا، سر جو آپ نے بات سمجھائے نا وہی بات میں اپنے دوستوں کو اپنے اسٹائل میں سمجھاتا. تو ٹیچر خوش ہو گیا کہ چلو بھائی اس کی بات سمجھ جائیں گے، میرا مقصد حل. وہ کھڑے ہوا، سیم مثالیں وہی دیا. کتاب دکھ رہی دوستو؟ تو بولے ہاں دکھ رہی ہے. تو بولے دکھ رہی. پین تو بولے دکھ رہا. تو ہے تو بولے دکھ رہا. پھر دھیرے سے اس نے بولا استاد کی عقل دکھ رہی ہے؟ نہیں. تو بولے ہوتی تو نظر نہیں سمجھا؟ ہوتی تو نظر آتی. اس کا مطلب ہے نہیں، اس لیے باولے باتا. تو یہ کہاں ملے گا؟ ارے بولو نا، کہاں ملے گا؟ مدرسوں میں. اور مولانا کے انداز میں سکون بھی کہاں ملے گا؟ ارے بولو زور سے. مدرسوں میں. اس لیے ہمارے آقا نے فرمایا، اب بات سن لو، اسی لیے ہمارے آقا نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلما. سنو سنو سنو، ہمارے آقا نے فرمایا، ہمارے نبی نے فرمایا کہ اے لوگو، تم میں سب سے بہتر، تم میں سب سے اعلیٰ، تم میں سب سے افضل، تم میں سب سے اونچے مقام والے وہ ہیں من تعلم القرآن، جو قرآن سیکھتے ہیں، وعلمہ، اور اس کو سکھاتے ہیں. نبی نے فرمایا. دھرتی پر نبی فرما رہے ہیں کہ دھرتی پر، زمین پر سب سے اونچا مقام اس کا جو قرآن سیکھے اور قرآن کو سکھائے ہے نا؟ اور ہمارا یقین ہے کہ ہمارے نبی کا بولا ہوا غلط نہیں ہو سکتا. آج یہ جو بیٹھے آپ مکتب میں کیوں نہیں پڑھا رہے؟ آپ مدرسے میں کیوں نہیں پڑھا رہے؟ آپ عالم حافظ مفتی کیوں نہیں بنا رہے؟ اس لیے کہ جیسے مولانا نے کہا، ہم کو اس کا فائدہ ابھی تک نہیں معلوم. سن لو، میں بالکل سادے انداز میں کہہ رہا ہوں، سن لو. مدینۃ العلوم جب آپ کے یہاں بنے گا، جب کوئی بچہ وہاں حافظ بنے گا، اور یہی نہیں بلکہ مفتی عارف صاحب نے مجھے بتایا کہ اگر لوگوں کا ساتھ رہا، اللہ نے قبول کیا، تو مکتب بھی چلے گا، مدرسہ بھی چلے گا، وہاں حدیث کا درس بھی ہوگا، وہاں اچھی اسکول بھی ہوگی، وہاں اچھا کالج بھی ہوگا. ہم آگے بڑھیں گے. ہم اپنے بچوں کو نہ دین کے اعتبار سے جاہل رکھیں گے، نہ دنیا کے اعتبار سے جاہل رکھیں گے. ہمارا حق ہے کہ ہمارے بچے دین دنیا دونوں کا علم حاصل کریں. لیکن آج میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو حافظ، جس کا مقام ہم کچھ نہیں جانتے، ہمارے نبی نے فرمایا ہے کہ حافظ کا یہ مقام ہوگا. سنو، دنیا والے اس کے مقام کو جانے نہ جانے، دنیا والے اس کے مقام کو سمجھے نہ سمجھیں، دنیا والے اپنے اولاد کو حافظ عالم مفتی بنائیں نہ بنائیں، لیکن حافظ کا کیا مقام ہوگا؟ حافظ کا یہ مقام ہوگا کہ نبی نے فرمایا ہے کہ حشر کے میدان میں، اللہ کے دربار میں، جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا اور ماں جس نے 9 مہینے پیٹ میں رکھی وہ بھی ایک نیکی دینے کو تیار نہ ہوگی، نبی نے فرمایا ہے کہ اس وقت اللہ حافظ قرآن سے کہے گا کہ او حافظ قرآن، جو قرآن کی آیتیں تجھے یاد ہے، پڑھتا جا اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا. یہ مقام ہوگا حافظ جی کا. کیوں بھائی؟ ڈاکٹر صاحب سے نہیں کہا جائے گا انجیکشن دیتا جا. ملے گا ثواب، ملے گا. لیکن جس کو تم حقیر سمجھتے ہو، اور حافظ جی کے بولنے میں بھی حقارت رہتی مولانا، وہ جو انداز ہوتا ہے نا، کون ہے؟ حافظ جی. نبی نے کہا کہ جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا، اللہ کہے گا او حافظ قرآن، جو آیتیں تجھے یاد ہے، پڑھتا جا، جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا. اور حافظ جی کی ماں کا، حافظ جی کے باپ کا کیا مقام ہوگا؟ سنو، آج جن کو بڑی بڑی ڈگریاں تم دلا رہے ہو، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، جن کو تم بڑی بڑی ڈگریاں کروڑوں روپے دے کر دلا رہے ہو، آج MBBS کا ایڈمیشن کتنا ہے؟ ڈونیشن 100 کروڑ ہو گیا. کیا ہو گیا؟ 100 کروڑ ہو گیا.
لیکن جس بیٹے کو 1.25 کروڑ بھر کے ڈاکٹر بنایا تھا نا، حشر کے میدان میں ڈھونڈے گا کہاں ہے میرا ڈاکٹر؟ دکھیں گے ڈاکٹر؟ ڈاکٹر صاحب دکھیں گے نہیں، سمجھ گئے؟ کہاں ہے میرا پروفیسر، پیسے بھرا تھا اس کے میں نے؟ نہیں دکھے گا۔ لیکن حافظ قرآن کا میں بالکل سادے انداز میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ حافظ قرآن میرے نبی نے فرمایا ہے کہ خود کے ماں باپ کے ساتھ اپنے خاندان کے کئی لوگوں کو جنت کا حقدار بنایا، اور اس کی ماں کا، حافظ جی کی ماں کا، حافظ جی کے باپ کا کیا مقام ہوگا؟ نبی نے فرمایا کہ اللہ حافظ قرآن کی ماں کو، اللہ حافظ قرآن کے باپ کو نور کے ممبروں پر بٹھائے گا، نور کے ممبروں پر بٹھائے گا۔ اور نبی نے فرمایا کہ حافظ جی کی ماں اور حافظ جی کے باپ کے سر کے اوپر اللہ تاج رکھے گا، اور نبی نے فرمایا کہ 2 تاج اللہ رکھے گا، اس تاج کی روشنی آفتاب اور مہتاب سے زیادہ ہوگی۔ پورا پور دیکھ کر تعجب کرے گا کہ یہ کون ہے، پورا علاقہ دیکھ کر تعجب کرے گا کہ یہ کون ہے کہ جن کو اللہ نور کے ممبروں پر بٹھا رہا ہے، یہ کون ہے؟ تو اعلان ہوگا یہ تو پہور کا کسان ہے جس کا بیٹا حافظ قرآن ہے، یہ تو جلگاؤں کا شیتکری ہے جس کا بیٹا حافظ قرآن ہے، یہ تو پہور کا مستری ہے جس کا بیٹا حافظ قرآن ہے، یہ تو پہور کا رکشہ چلانے والا ایک مزدور ہے جس کا بیٹا حافظ قرآن ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہو؟ یہ مدینۃ العلوم، یہ جو یہاں شروع ہو رہا ہے نا، یہ صرف پہور والوں پر نہیں بلکہ پورے علاقے پر اللہ کا احسان ہے، کیونکہ اللہ جگہ بھی چنتا ہے اور کام کس سے لینا ہے ان کو بھی چنتا ہے۔ اللہ نے چنا ہے ان لوگوں کو کہ وہ آپ کے علاقے میں ایک مدرسے کی بنیاد ایک بڑے عالم دین کے ہاتھوں سے اور ان کی دعاؤں کے ساتھ آپ کے علاقے میں مدرسے کی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ مولانا نے کہا نا کہ مدرسے سکون کا ذریعہ ہے، ہم تو حکومت سے کہتے ہیں، میں تو حکومت کی نگاہوں میں نگاہیں ڈال کر بات کرتا ہوں کہ یہ مدرسوں کا احسان ہے اس ملک پر۔ اگر یہ مدرسے نہ ہوتے تو مجاہد آزادی میدانوں میں نہ آتے، اور یہ مدرسے نہ ہوتے تو اس ملک کو آزادی بھی نصیب نہیں ہوتی، کیونکہ یہ سارے ملا کہاں کے تھے؟ جن سے انگریز کانپتے تھے، جن سے انگریز کانپتے تھے۔ یہ سارا مال کہاں کا تھا؟ ارے بولو، دارالعلوم کی بنیادوں میں لکھا ہے کہ ایک مقصد یہ بھی تھا کہ اس ملک کو آزادی دلائی جائے، اس ملک کے ویر، اس ملک کے سپاہی، اس ملک کو آزادی دلانے والے جو مجاہدین، جو سپاہی، جو فوجی، جو آرمی پیدا ہوئی ہے وہ مدرسوں سے پیدا ہوئی ہے۔ اس لیے میں سینہ ٹھوک کر کبھی حکومت کو حکومت کے انداز میں کہتا ہوں کہ یہ مدرسوں کا تمہارے ہمارے ملک پر بڑا احسان ہے جو چکایا نہیں جا سکتا۔ یہ داڑھی والے، یہ ٹوپی والے، یہ صافے والے، آج ان کو دیکھ کر تم نفرت کرتے ہو، ارے ان کا احسان مانو۔ ان کے آبا و اجداد نے اس ملک کے لیے لڑائی لڑی ہے، صف اول میں علماء رہے ہیں، دور دور تک کے کوئی دوسرا نظر نہیں آتا تھا۔ اس لیے کسی شاعر نے کہا ہے نا کہ وہ کلیاں بھی ہماری تھیں، گلے تر بھی ہمارے تھے، وہ کلیاں بھی ہماری تھیں، گلے تر بھی ہمارے تھے، چمن میں ہر طرف بکھرے ہوئے پر بھی ہمارے تھے، حد دہلی سے لے کر سرحد لاہور تک ساحل، ہزاروں پیڑ پر لٹکے ہوئے سر بھی ہمارے تھے۔ انگریز ڈرتا تھا کس سے؟ مدرسوں کے ملاؤں سے۔ اور انگریز کے قدم کب ڈگمگائے؟ جب مدرسے کے ملا نے فتویٰ دے دیا کہ اب انگریز سے لڑنا فرض ہو گیا، تو انگریز بھی سمجھ گیا کہ یہ قوم اپنے ملاؤں کو بہت مانتی ہے۔ ان کے ملا نے جب لکھ دیا، جسے ہم آج کیا کہتے ہیں، فتویٰ دے دیا کہ انگریزوں سے لڑنا فرض ہو گیا، تو انگریز بھی سمجھ گیا تھا کہ بیٹا بھاگو، کیونکہ مارنا ثواب ہے۔ نہیں سمجھے آپ؟ اب یہ قوم مانیں گی؟ تو وہ فتویٰ بھی کس نے دیا تھا؟ ملا نے دیا تھا۔ خیر، پہور والے تو بڑے اچھے ہیں، مولانا خوش نصیب ہے، ان کا گاؤں اتنا اچھا ہے کہ آج ان کے گاؤں میں مدرسے کی بنیاد میں گاؤں کے سرپنچ صاحب شامل تھے، گاؤں کے اپ سرپنچ شامل تھے، شام بھاؤ شامل تھے، اور شام بھاؤ نے کدال ماری، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ پہور والو، آج آپ کا ہمارا گاؤں بڑا اچھا ہے۔ سلیم بھائی کہاں ہے؟ سلیم بھائی گئے ہیں،
पहुर वालों, हमारा गांव बड़ा अच्छा है। आज हमारे मदरसे की बुनियाद में कौन शामिल है? हमारे हिंदू भाई। और मुझे खुशी है, ये पैगाम अगर सरपंच साहब नहीं होंगे तो उन तक के पहुंचा देना कि मैं एक मुस्लिम धर्मगुरु होने के नाते और मैं जलगांव जिले का उलमा का जमीयत उलमा का सदर होने के नाते, अध्यक्ष होने के नाते मैं पहूर के सरपंच का शुक्रिया अदा करता हूं कि वो हमारे उस प्रोग्राम में शामिल रहे। और सरपंच साहब ने हमको ये कहा कि ईंटों का मामला हो, सीमेंट का मामला हो, रोड का मामला हो, एक हिंदू भाई ने हमको ये पैगाम दिया कि मैं हर तरीके से मदद के लिए तैयार हूं। ये हमारा गांव है पहूर। तो अब मुसलमानों का फर्ज बन जाता है कि हम मदरसे के क़याम में जान माल तन मन धन सब कुछ लगाए। अल्लाह जब हमारे बिरादरान वतन को चुन रहा है और वो आगे बढ़कर कह रहे, मैं समझता हूं मौलाना सबसे पहला ऐलान तो सरपंच साहब ने करे। सही बात है ना? सबसे पहला मदरसे के मदद का ऐलान किसने किया? सरपंच साहब ने किया। मैं नहीं जानता कि वो कौन सी पार्टी की है, मुझे कोई लेना देना नहीं, लेकिन मुझे खुशी है इस बात की कि आज पहूर में हिंदू मुस्लिम एकता का माहौल है, प्यार का माहौल है। और आज मुल्क को इसी की सख्त जरूरत है। आज मैंने आर्टिकल लिखा, आज जो मेरा इदारिया आया, जो संपादकीय मेरा मजमून आया, मैंने उसमें लिखा कि गुजरात की हवा में जहर है साहब। नहीं समझा? गुजरात की हवा में क्या है? अभी बहुत जहर चल रहा है। नहीं समझा? हाँ, लेकिन पहूर वालों तुम खुश नसीब है कि पहूर की हवा में मोहब्बत है, अमन है, शांति है, एकता है। मोहब्बत है, अमन है, शांति है, एकता है। अभी मैं इससे पहले यहां आया था नेरी में कुछ महीनों पहले, तो वहां पुरानी मस्जिद शहीद करके नई मस्जिद का बुनियाद रखा गया। जब कुदाल मारी गई तो मैं आपको बताऊं कि हमारा इलाका मौलाना इतना अच्छा है कि नेरी में सारे हिंदू सरपंच आजी माजी सारे जिम्मेदार मस्जिद की कुदाल मारने में शरीक थे। और मैंने उनके हाथ में कुदाल देकर मस्जिद की कुदाल उनसे खुदवाया और लगवाया और मेरे पेपर में और चैनल पर दिया कि हिंदुस्तान में एक गांव ऐसा भी जहां मस्जिद के लिए कुदाल मारने का काम हिंदू भाई कर रहे हैं। तो बड़ा अच्छा माहौल है, गैरों से हमको कोई तकलीफ नहीं। मसला तो है अपनों का। किसका? अभी मौलाना ने क्या बोले, अल्लाह उसको नवाज रहा, परेशान तू क्यों हो रहा? नहीं समझा? मैं मौलाना पहले जब मैं इमाम था उमर मस्जिद में, तो मैंने मारुति कार लिया सेकंड, 32,000 की थी मौलाना। कितने की थी? सेकंड मारुति 32,000 की। तो वहां पर बातें क्या चलने लगी, कहां से आ रहा, कहां से आ रहा। फिर बाद में सुनने में आया चारों तरफ से आ रहा, चारों तरफ से। अब मेरे को पता चला तो मैंने जुम्मे के बयान में बोला, बावलो 6 तरफ से आ रहा, जो 2 मेन साइड है नीचे ऊपर वो तो भूल ही गए तुम, क्योंकि हंडा कहां से आते हैं? अरे बोलो ना, हंडा कहां से निकलती? नीचे से। और बारिश कहां से होती? ऊपर से। तो इमाम अगर साइकिल पर रहे तो बड़ा अच्छा लगता है ना। इमाम साहब अगर 2 व्हीलर पे आ गए, अरे बाबू कहां है? तो मेरा एक डायलॉग मशहूर हुआ था मौलाना, उस वक्त मैंने एक डायलॉग बोला था। जो लोग बोलते हैं कि उलमा के पास कहां से आ रहा, तो मैंने एक डायलॉग बोला था और तुमको मैं सबक दे रहा हूं कि बनाओ अपने बच्चों को हाफिज आलिम मुफ्ती बनाओ। और क्यों मैंने जुमला कहा था उस वक्त मौलाना कि सुनो, जब अल्लाह कौम के लुच्चों को, लफंगों को, कौम के दलालों को बड़ी बड़ी गाड़ियों में घुमा सकता है, तो क्या कौम के इमाम को सेकंड मारुति में नहीं घुमा सकता? नहीं समझे? कौन घूम रहे हैं? लुच्चे लफंगे, कौम के दलाल, कौम के मुखबिर बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं, तो क्या कौम का इमाम सेकंड मारुति में नहीं घूमेगा? नहीं। तकलीफ हमको दूसरों से अल्लाह की कसम नहीं है। मैंने आज जुमा के पैगाम में दावत और तबलीग की अहमियत पर बात थी, तो मैंने जुमा के बयान में खुलकर यह कहा कि 22 साल से मैं मैदान में काम कर रहा हूं, दावत दे रहा हूं, अल्लाह के बंदों तक अल्लाह के दीन के पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं कि इन 22 सालों में कभी किसी गैर का पत्थर मुझ पर नहीं आया। समझ लो बात। तो मदरसा खुलेगा, आपकी मेहनतों से खुलेगा। मदरसों से प्यार करना, उलमा से प्यार करना। और आखिरी बात कह रहा हूं कि अल्लाह ने
اللہ نے اگر دینے کے لائق بنایا تو دینا اور خوش ہونا کہ میرے مالک تیرا احسان ہے کہ تو نے دینے کے لائق بنایا. اگر تو کٹورا لے کر بھیک مانگنے والا بنا دیتا اور تو کٹورا لے کر مسجد کے دروازے پر بھکاری بنا کر کھڑا کر دیتا تو میں تیرا کیا بگاڑ سکتا؟ کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اس لیے وہ خوش نصیب ہیں کہ جس کو اللہ لے لے, جس کے مال کو اللہ قبول کر لے, وہ خوش نصیب ہے. ورنہ مولانا نے کہا کہ اللہ غنی ہے, اللہ کو تمہاری ہماری کسی کی ضرورت نہیں ہے, ہم کو ضرورت ہے, ہم کو ضرورت ہے. اور وہ آیت جو میں نے پہلی آیت پڑھا وہ سمجھا کر بات آپ کو میں سمیٹوں گا کہ اللہ کہتا ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. اللہ کہتا ہے او میرے بندے, دنیا کی زندگی میں ذرہ برابر کام کیا, رتی برابر نیکی کا کام کیا, بھلائی کا کام کیا, اچھائی کا کام کیا, اللہ کہتا ہے اس کے اجر کو, اس کے انعام کو, اس کے ثواب کو تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا, اللہ دکھائے گا. آج ہم لوگ شارٹ میموری کے لوگ ہیں. آج سے 2 مہینے کے بعد آپ سے پوچھا جائے کہ پروگرام کب ہوا تھا, 2 مہینے کے بعد ہی پوچھا جائے پروگرام کب ہوا تھا تو تھوڑا سرک ہو جائیں گے. میرا خیال دسمبر میں ہوا تھا شاید, اور ابھی کیا چل رہا ہے نا. ہم شارٹ میموری کے لوگ ہیں, بھول جائیں گے, لیکن اللہ یاد دلائے گا کہ یاد کر پہور میں علماء آئے تھے, تو بھی وہاں آیا تھا, تو نے میرے دین کی, میرے کتاب کی, میرے نبی کی باتوں کو میرے نیک عالموں سے سنا تھا, تو بھی وہاں آیا تھا, اور تو نے اس وقت تیری طاقت کے اعتبار سے تو نے اس وقت مدد کیا تھا. دیکھ میرے بندے, وہ اس دن جو تو نے مدرسے کے لیے مدد کیا تھا اس کا انعام اور اس کا ثواب یہ ہے, اور یہ اس دن کام آئے گا جس دن ماں بھی ایک نیکی دینے کو تیار نہ ہوگی, بیٹا بھی بھاگے گا. قرآن کہتا ہے یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ, کہ سب ایک دوسرے سے بھاگیں گے, کوئی رشتہ قریب نہیں آئے گا کہ ایک نیکی نہ مانگ لے. ایسے وقت میں آج جو آپ نے دین کے علم کی بنیاد ڈالنے کے لیے اور مدرسے کے لیے دیا تھا وہ اس وقت کام آئے گا. مجھے خوشی ہے مولانا کہ مولانا مفتی عارف صاحب جس گاؤں کے ہیں بھاویر, وہاں کے لوگ الحمدللہ بڑی مدد کرنے کے لیے تیار ہوئے. بہویر سے وہ یہاں آئے ہیں, شیرپور سے وہ یہاں آئے ہیں, لیکن پور والوں سے میں کہوں گا کہ مدرسہ کہاں بن رہا؟ ارے بولو. اچھا کس کی ضرورت ہے مدرسہ؟ ارے بولو نا, ہماری ضرورت ہے. کتنے بھی اچھا لوگوں کو یہ بھی لگتا مدرسے کتنے بن رہے ہیں نا. اچھا کبھی کبھی لوگ تانا بھی دیتے ہیں یہ دکانہ کھول ڈال رہے, تو کیا کر رہا؟ تو چاول بھی کھا ڈال رہا. نہیں سمجھے؟ نہیں دیکھو تو غریبوں کے چاول بھی وہ جو بچوں کے لیے آتے وہ بھی کم پڑ رہے تھے. او یارو تانے مت دو, بلکہ میں کبھی کبھی یہ بھی کہتا ہوں کہ سپورٹ کرو, کاریہ کرتا بنو, کاڑیا کرتا مت بنو. بلکہ ایک بات اور اچھی میں کہہ دیتا ہوں, آپ کو دینے سے بھی زیادہ ثواب ملے گا. مت دو, گھر کو تو صرف خاموش رہے, دینے سے بھی زیادہ ثواب ہے. سمجھ گئے اشارہ؟ کیا کہا؟ صرف کاڑیا مت کر, دینے والے سے بھی زیادہ ثواب ملے گا. آج دینا اللہ کے نام پر. مدینۃ العلوم بس اب دعا ہو جائے گی, اور یہاں پر صرف آپ سے لیا نہیں جائے گا, لیا نہیں جائے گا, آپ کا نام لکھا جائے گا. آپ ہاتھ اٹھائیں گے, دیکھو یہ کیمرے شروع ہے نا, کیمرے, یہ کیمرے جیسا قید کر رہے ہیں ہماری تقریر کو, ایسے ہی اللہ کے کیمرے آن ہیں. ان کیمروں میں خرابی آ سکتی ہے, یہ کیمرے ہینگ ہو سکتے ہیں, ان میں وائرس ارے وہ لوگ آ سکتے ہیں, لیکن اس کے کیمرے آن ہیں. آج جو بھی لکھائے گا اللہ کے کیمرے میں قید ہو جائے گا, آج جو بھی ہاتھ اٹھائے گا اللہ کے کیمرے میں قید ہو جائے گا. تو اللہ کے کیمرے شروع ہے. آج ہم کو یہ دنیا کے کیمروں کا ڈر رہتا نا, دنیا کے کیمروں کا ڈر رہتا. ابھی مال میں جاؤ, آپ جلگاؤں میں آؤ تو جلگاؤں میں بڑی بڑی دکانیں کھل گئی. پہلے گاؤں میں دکان کیسی رہتی تھی, جا پیسے دے پڑی لے. لیکن شہروں میں کیا ہو گیا, مال, ساری چیزیں تیرے سامنے رکھے لے, صابن بھی رکھے لے, کولگیٹ بھی رکھے لے, بھاری بھاری. لیکن کوئی بھی ایسا اٹھا کے جیب میں ڈالتا گیا نہیں. کیوں نہیں ڈالتا؟ وہاں لکھا رہتا خبردار آپ کیمرے کی نظر میں ہیں, باولے چالے.
मत करो, नहीं तो कल व्हाट्सएप पे वीडियो। मैं भी आ रहा था मौलाना, मैं दुनिया के कैमरों का कितना डर, मैं आ रहा था तो सिग्नल पर मेरे ड्राइवर ने गाड़ी रोक दिया। सुन लो बड़ी प्यारी बात, सिग्नल पर मेरे ड्राइवर ने गाड़ी रोक दिया। अब गाड़ी रुक गई, सिग्नल तो बंद था, ना हरा था ना लाल था, सिग्नल बंद। अब गाड़ी रुक गई तो दो पुलिस वाले सादे ड्रेस में दूर खड़े थे। अब पुलिस वाले तो लोग बहुत अच्छे से पहचानते, तो दोनों पुलिस वाले मेरे करीब आकर कहने लगे, मुफ्ती साहब तुम वो कैमरे को देखकर रुक गए ना? तो बोला हाँ, क्योंकि नया जमाना है बाबा, घर को पावती आ जाती, घर को पावती आ जाती। तो कैमरों को देखकर रुक गए। तो उसने कहा कि मुफ्ती साहब तुम भी कैमरों को देखकर रुके, दूसरे भी कैमरे को देखकर रुके, हालांकि 3 महीने से कैमरे खराब है। कितने महीने से खराब है? तो खराब कैमरों का इतना डर, दुनिया के कैमरों का इतना डर। और जिसके कैमरे कभी खराब नहीं होते, जिसके कैमरे कभी हैंग नहीं होते, जिसके कैमरों में कभी वायरस नहीं आता, आज उसके कैमरे शुरू है तो खुशनसीब होगा वो जो आज यहां पर लिखा कर जाएगा कि मैं इतना दूंगा, मैं सीमेंट दूंगा, मैं असारी दूंगा, मैं इतना पैसा दूंगा। बिल्कुल आप अपनी ताकत के एतबार से लिखाना, बल्कि तो हम तो ये भी कह रहे हैं कि अपनी ताकत के एतबार से लिखाना, जितनी अल्लाह ने ताकत दिया उतना ही लिखाना, ताकत से ज्यादा भी नहीं लिखाना। कभी कभी ताकत जोश में आ जाता आदमी। पिछले इतवार को ब्लड डोनेशन कैंप था, ब्लड खून का, मैंने वहां खून देने की अहमियत बयान करा तो दुबला आदमी भी जोश में आ गया। उसने 1 बोतल खून जज्बात में आके दे दिया, बाद में 3 उसको चलाना पड़ी। बाद में 3 उसको तो जज्बात में भी नहीं आना है ना, ताकत से ज्यादा नहीं देना। मगर अगला जुमला सुन लो, ताकत से ज्यादा नहीं देना और ताकत से कम भी नहीं देना। अगर ताकत से कम दिए तो कहीं अल्लाह उसी लायक ना बना दे। तो लिखाएंगे इंशाल्लाह। चलो 5 मिनट आपको दिए जा रहे हैं। सबसे पहले कोई हाथ उठा दे। सलीम भाई खड़े जाओ, माशाअल्लाह, खड़े रहो। 51,000 रुपए। माशा अल्लाह। देखो आमीन सबने कहना। अल्लाह सलीम भाई ने 51,000 रुपए का ऐलान किया है। अल्लाह देने वाले की जानो माल में खूब बरकत नसीब फरमाए। जोर से कहो खड़े हो क्या? अभी 2,000 दुआ होगी। लिखने वाले कौन है? हाँ, हाजी नईम साहब 21,000 है। कर रहे बच्चे ने लिखा माशाल्लाह। आप तो आप पहचान गए। मैं 61,000। सद्दाम भाई 61,000। अब माशाअल्लाह। देखो आमीन कहने में टैक्स नहीं लगता। अल्लाह देने वाले की जानो माल में खूब बरकत नसीब फरमाए। आमीन। और भाई 5,000। देखो हमारा बच्चा कोई जो मेरे साथ में आया है, ड्राइविंग करता है, ट्रक चलाता है, लेकिन 5,000 रुपए लिखाया। और भाई 5 ने हाँ के लिखा दो। सादिक शेख जलगांव लिखो 5,000। हाजी सलीम साहब है ना, हाजी